हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ ज़ई और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे इमरान खान साहब, पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और पीटीआई के चेयरमैन भी रहे हैं। उनके साथ पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी, उन दोनों को साइफर केस चल रहा था। उसमें उनको 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई है। इस केस का बैकग्राउंड क्या है और 2018 में मियां नवाज शरीफ साहब के साथ क्या हुआ था, इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन एक और अफसोसनाक खबर भी है। बलूचिस्तान का इलाका है, डिस्ट्रिक्ट सिब्बी, वहाँ के जना रोड पर पीटीआई की रैली थी और उसमें धमाका हुआ है, जिसमें अभी तक की खबरों के मुताबिक 5 से ज़्यादा लोगों की जानें गई हैं। तो दोनों पे क्योंकि दोनों का ताल्लुक पीटीआई से है, लेकिन दोनों का ताल्लुक पीटीआई से ना भी हो तो दोनों का ताल्लुक पाकिस्तान से ज़रूर है। हो क्या रहा है और इसका नुकसान किसको होता है और होता रहा है? डिटेल में बात करेंगे और उसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं जी इमरान खान साहब की और उनके साथ शाह महमूद कुरैशी साहब की। दोनों की पोज़ीशंस पे रहे हैं, तकरीबन 3 दफ़ा फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब। उनको और इमरान खान साहब को 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई। अभी अ, मैं मतलब बहुत सारी न्यूज़ जो वेबसाइट्स हैं, उन्होंने इसको एक एज़ अ लीडिंग स्टोरी कवर किया है। लेकिन ईएसपीएन जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, क्योंकि इमरान खान साहब क्रिकेटर रह चुके हैं और पाकिस्तान टीम के कैप्टन भी रहे हैं, तो उन्होंने भी उसको इसको स्टोरी को कवर किया और इसको ट्विटर पे शेयर भी किया है। अ, अबुल हसनात साहब जज थे और इनका जो ट्रायल था, ये जेल के अंदर हो रहा था और कहा गया कि जी सिक्योरिटी रीजंस की बिना पर हम इनका ट्रायल ओपन कोर्ट या जिस तरह कोर्ट कचहरी होती है वहां पे नहीं कर सकते, तो इसलिए इनके लिए जेल के अंदर ही ये सारा कुछ हो रहा है। अ, और आज मैं जब देख रहा था तो लोगों ने बहुत क्रिटिसाइज़ भी किया है, स्पेशली ट्विटर के ऊपर बहुत लोगों ने इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया। लेकिन क्या हम इन चीज़ों से कुछ सीखते हैं? 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज़ शरीफ साहब को ये सज़ा दी गई थी, 10 साल कैद की सज़ा उनको दी गई थी। अभी इलेक्शन सर पर है, टोटल 1 हफ्ता रह गया है और अभी ये चीज़ जो है वो इमरान खान साहब के साथ हुई है। मेरे ख़्याल में पॉलिटिकल लोगों को पॉलिटिक्स का जो एक सिस्टम है, उसमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए उन सब के लिए। लेकिन अफ़सोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जब भी कोई कुर्सी पर बैठता है, तो शायद वो ये सारा कुछ भूल जाता है कि यार मैं आज कुर्सी पर बैठा हूँ, लेकिन कल इस कुर्सी पर मैं नहीं हूँगा, यहाँ पे कोई और बैठा होगा। नवाज़ शरीफ साहब हो या फिर इमरान खान साहब हो, मैं दोनों की बात कर रहा हूँ। कि ऐसी चीज़ें, ऐसी यूनिटी जिससे मुल्क और कौम या सिविलियन सुप्रीमेसी जो है वो परवान चढ़े। अफ़सोस के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। इमरान खान साहब को ये खुशी थी कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया गया और नवाज़ शरीफ को जेल में डाल दिया गया। और आज नवाज़ शरीफ साहब को ये खुशी हो रही है कि मुझे प्राइम मिनिस्टर बनाया जा रहा है और इमरान खान साहब को जेल में सज़ा हो गई है 10 साल कैद की। अ, मैं ये नहीं कहता कि यार पॉलिटिकल लोग हो या कोई भी हो, उनको सज़ा नहीं हो सकती या ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, अब मसला ये होता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी वॉशिंग लॉन्ड्री से निकलती है, वो बड़ी क्लीन एंड क्लियर हो जाती है, फिर दूसरी जो है वो गंदी हो जाती है। ये सिलसिला बड़ा खतरनाक है और ये मैं कहूँगा कि ये हमें आगे बढ़ने नहीं देता। 1947 से ये स्टोरियाँ शुरू हुई कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह से, फिर मोहतरमा फ़ातिमा जना के साथ जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद ईस्ट पाकिस्तान जो आज का बांग्लादेश है, वहाँ पर क्या हुआ। फिर उसके बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ क्या हुआ, फिर पीपल्स पार्टी के साथ जनरल ज़िया की डिक्टेटरशिप में क्या होता रहा, फिर असेंबलियाँ टूटती रहीं, कोई 2 साल, कोई 1.5 साल, कोई 2.5 साल हुकूमत करता रहा।
करते-करते फिर 99 में फिर कू होता है और एक डिक्टेटर फिर नवाज़ शरीफ को जेल में डालता है और खुद इक़्तिदार पे काबिज़ होता है। ये सिलसिला अफ़सोस के साथ कि आज डायरेक्ट तो नहीं है लेकिन इनडायरेक्ट ज़रूर ये चीज़ें चल रही हैं। मैं ये नहीं कहता कि अगर किसी को उम, किसी ने कोई गलत काम किया है यानी लॉज़ को तोड़ा है, तो ठीक है, उसकी जो सज़ा होती है वो मिले। लेकिन अफ़सोस मुझे इस चीज़ का होता है कि जो साइफ़र वाली स्टोरी है इसमें ये ऐसे मतलब जिस तरीके से कहा जा रहा है ये होता है कि इसमें तो बहुत सारे लोग देख रहे होते हैं। वैसे तो फ़ॉरेन ऑफ़िस के ऊपर एक जिसे कहते हैं कि अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात, हिंदुस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात, अफ़गान पॉलिसी और मिडल ईस्ट के साथ, ये तो टोटली एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में रहती है। वो बाजवा साहब हो, जनरल आसिम मुनीर साहब हो या कोई और हो इसके ऊपर उनका बड़ा एक होल्ड रहता है। ये बात मेरा नहीं ख़्याल कि किसी को पता नहीं है या कोई इसको मानने से इनकारी है। ये है और एक तल्ख़ हकीकत के तौर पे हम इसको एक बिटर रियलिटीज़ के तौर पे हम इसको ले सकते हैं। अब साइफ़र में इमरान खान साहब को सज़ा तो हो गई, लेकिन वो कह रहे कि एक तो मतलब जेल के अंदर क्यों ट्रायल हुआ? कहते हैं हमें सुना नहीं गया। ये सारी चीज़ें जब आप इस तरह का हाइब्रिड रिजीम में ये चीज़ें होंगी, मैं ये नहीं कहता कि अदालतें सज़ाएँ नहीं देती या जेन्युइन लोगों को सज़ाएँ नहीं होती, लेकिन कम होती हैं। अ, अफ़सोस ये होता है कि हमारी अकाउंटेबिलिटी क्या होती है कि एक-दूसरे को दबाना है। चलो जी एक पॉलिटिकल पार्टीज़ हुकूमत में होती है तो दूसरे को दबा के रखो अकाउंटेबिलिटी के नाम पे। ये सिलसिला मैं ये नहीं कहता कि ना अकाउंटेबिलिटी हो, ना रूल ऑफ लॉ हो, ना इस तरह की कोई और चीज़ हो, ये सब होना चाहिए। लेकिन ये सब हमेशा ये कहता हूँ कि ये सबके लिए होना चाहिए। ये नहीं है कि फ़खर यूसुफ़ज़ई के लिए एक लॉ है, इमरान खान साहब के लिए दूसरा लॉ है, नवाज़ शरीफ के लिए कोई और लॉ है, आसिफ़ अली ज़रदारी साहब के लिए कुछ और है, जनरल आसिम जो है आसिम बाजवा उनके लिए कोई और कानून है, जनरल अफ़ज़ल के लिए कोई और ये चीज़ें हमें नुकसान देती हैं और इसने हमें बहुत सारा नुकसान दिया है। अभी तक हम इसको अ, बेशक हम इसको डिनायल मूड में हो, लेकिन इन पॉलिसीज़ ने हमें नुकसान दिया है। हम अफ़गान सोवियत वॉर में गए, उसका नुकसान हम भुगत रहे हैं, फिर वॉर ऑन टेरर शुरू हुई, उसका नुकसान हम भुगत रहे हैं। फिर इस तरह की चीज़ों का कि पॉलिटिकल हुकूमतें फिर उसका नुकसान हमें इस पाकिस्तान यानी बांग्लादेश की सूरत में देखने को मिला। आज बलूचिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्या चल रहा है गिलगित-बाल्टिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, हमारे साइड के कश्मीर जिसको हम एजेके कहते हैं, वहाँ पे क्या चल रहा है। ये सारी चीज़ें कोई ओवर ओवर द नाइट नहीं डेवलप हुई। इसको बहुत एक टाइम लगा और ग्रेजुअली ये चीज़ें जिसे कहते हैं कि एक लावा पकता रहा। मैं इमरान खान साहब का आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ इमरान खान। लेकिन मैं कहता हूँ कि एक जो कानून कायदे के मुताबिक जो चीज़ें हैं बिल्कुल मिलनी चाहिए। जिसने गलती की उन सबको मैं कहता हूँ कि कानून सबके लिए एक जैसा हो। फिर अभी इलेक्शन में बहुत सारे लोगों ने ये पॉइंट रेज़ किया है कि जी अ, इतनी जल्दबाज़ी क्यों? तो बात सारी ये है कि आप एक तो ये है कि उस वक़्त आपने डिस्क्वालीफ़ाई किया हमारे सुप्रीम जो अदालत है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने डिस्क्वालीफ़ाई किया नवाज़ शरीफ साहब को। लाइफ़ टाइम डिस्क्वालिफ़िकेशन थी उनकी जो अभी जाके ख़त्म हुई। मसला ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इन चीज़ों को जानबूझकर इग्नोर करती है। इमरान खान साहब को ये खुशी है कि जनरल बाजवा जो है मुझे हुकूमत में लेके आ गए और मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया। और नवाज़ शरीफ साहब को ये खुशी है कि आज की एस्टेब्लिशमेंट मुझे प्राइम मिनिस्टर बनाएगी। और बिलावल साहब को ये परेशानी है कि भई मैं क्यों नहीं बन पा रहा। अफ़सोस ये कि एक-दूसरे को पॉलिटिकल लोग जो है अ शायद कुछ पर्सनल बेनिफिट्स के लिए तो इकट्ठे होते होंगे कुछ ऐसी मिसालें मौजूद हैं अनफॉर्च्यूनेटली लेकिन इस मुल्क के लिए इन लोगों के लिए शायद ही कभी ऐसा हुआ हो कि ये लोग इकट्ठे हुए हैं। ये बड़ा एक अहम सवाल है कि वो करने की बड़ी सख्त ज़रूरत है और वो करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि हम कहें कि जी वन साइड स्टोरी चलती रहेगी और चलती रही भी है। कल नवाज़ शरीफ इस जगह पे थे जिस जगह पे आज इमरान खान है।
آج عمران خان اس جگہ پہ جہاں پہ کل نواز شریف تھے۔ افسوس کہ آج بھی پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی ہیں، وہ اگر میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی کہے کہ نہیں جی عدالت نے کیوں سزا دی، عدالت میرٹ پہ فیصلے کرے، میں کہتا ہوں بہت اچھی بات ہے، اس سے بہتر اور کیا چیز ہو سکتی ہے کسی ملک کی ترقی کے لیے، بہتری کے لیے، اگر وہاں کی عدالتیں آزادانہ فیصلے دے رہی ہے تو شاید اس سے مضبوط اور کوئی چیز نہیں ہوتی۔ نواز شریف صاحب کو جب کہا والیوم 10 جو ہے وہ پورے کریڑی لے کے آئی جاتی تھی، آج کدھر گیا وہ والیوم 10؟ اور کدھر ہے وہ شہزاد اکبر جو کہتا تھا کہ نواز شریف نے تو یہ کیا، نواز شریف نے وہ کیا، خود بھاگا ہوا۔ عمران خان کو اس وقت وہی شہزاد اکبر کہا کرتا تھا کہ یہ آج وہ شہزاد اکبر لندن میں چھپا ہوا ہے، آرام سکون سے بیٹھا ہوا ہے، عمران خان بھگت رہے ہیں۔ ہاں میں یہ بات مانتا ہوں کہ عمران خان بھاگا نہیں، شاید موقع ملا ہوگا لیکن نہیں کیا وہ۔ دوسری چیز یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی کہ عمران خان کے حوالے سے ہم نے نہیں سنا کہ ان کی کمر میں تکلیف تھی یا ٹانگ میں تکلیف تھی یا آنکھ میں تکلیف تھی تو وہ لندن کے کسی ہاسپٹل میں گئے۔ یہ باتیں ایک میں نے کہا نا کہ یہ ہمیں ماننی پڑیں گی، جو صحیح ہے ان کے حوالے سے وہ ہمیں باتیں کرنی پڑیں گی، بے شک ہمیں اچھا لگے یا برا لگے، لیکن باقی ہمارے پولیٹیکل لیڈرز انفارچونیٹلی کوئی چھوٹا سا بھی کوئی مسئلہ ہو تو کہتے ہیں یار یہ تو لندن کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، اور ہمیں کہتے ہیں کہ یار آپ لوگ یہاں پہ رہیں، یہ دیکھیں یہ وطن تمہارا ہے، تم ہی پاسباں اس کے، یہ والے باتیں ہمیں سناتے ہیں۔ ٹھیک ہے بھائی ہم تو رہتے ہیں، ہم نے کہاں جانا ہے، لیکن بات ساری یہ کہ آپ بھی تو ان کے ہاسپٹلز پہ ان کے سسٹم پہ ٹرسٹ کریں۔ انڈین پرائم منسٹر کو ہم نے نہیں سنا کہ وہ امریکہ علاج کرنے گئے ہوں، لندن گئے ہوں یا کسی اور دنیا کے اچھے ہاسپٹل میں جا کے ہم نے کبھی سنا ہو کسی کے حوالے سے، نہ ابھی والے کے اور نہ پہلے والے کے کہ یار وہ علاج معالجے کے لیے کسی اور جگہ جاتے ہیں۔ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کیوں جاتے ہیں؟ ہمارے سسٹم کو بہتر کیوں نہیں کرتے کہ یہ اپنا سارا کچھ ادھر کرے اور ہم لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا، ان لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا۔ عمران خان کو ہم جو اتنا مرضی برا کہیں لیکن وہ اپنے شوکت خانم میں جاتے ہیں، جو بھی ہم کہیں ہے ہاسپٹل پاکستان کا ہے، لاہور، پشاور میں، کراچی میں بھی اب آپریشنل ہونے والا ہے یا شاید ہو چکا، بلوچستان میں بھی بن رہا ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں ماننی پڑیں گی۔ ایک چیز کہ کسی کو دبانے سے، اگر دبانے سے کام ہوتا تو آج پیپلز پارٹی ہمیں نظر نہ آتی، بے نظیر شہید پھر نہ ہوتی، وہ 1988 میں جنرل ضیاء کے مرنے کے بعد کبھی پاکستان میں نہ آتی۔ جلاوطنی کی زندگی جو انہوں نے گزاری، یہ ساری چیزیں یہی سیم چیز عمران خان صاحب کے حوالے سے، یہی سیم چیز باقی لوگوں کے حوالے سے۔ ہاں نواز شریف صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ باہر رہ کر رہنے سے کام نہیں بنے گا، آپ کا جو مسئلہ ہے، مسائل، ٹینشن ہے، آپ یہاں پہ کیونکہ پولیٹکس کرتے ہیں، آپ پرائم منسٹر بھی یہاں کے بننا چاہتے ہیں، تو جب آپ پرائم منسٹر نہیں بھی ہوتے تو تب بھی آپ کا ملک ہے، آپ کو یہاں رہنا چاہیے اور آپ یہاں پہ رہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ الیکشن آ رہا ہے اور مطلب باقی پارٹیز کو میں کہوں گا جلد سے جلد جلوس کی اجازت ہے، وہ کر بھی رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے اوپر اس طرح کی مہربانی نہیں ہے۔ میرے خیال میں یہ چیز غلط ہے۔ جو لوگ اس کو الیکشن کمیشن نے، لازمی سی بات ہے کہ نامینیشن پیپرز اور یہ سارا کچھ ان کا جمع ہوا ہے تو اس کے بعد وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اس کے بعد اگر ان کو یہ اجازت نہیں دی جاتی کہ وہ کارنر میٹنگز کریں، وہ اپنے جلسے جلوس کریں، تو بڑا افسوس ہوتا ہے اور اس کا نقصان یقین کریں کہ اس کا نقصان ہم اٹھا چکے اور آئندہ اس سے بھی بڑا نقصان اٹھائیں گے جو ہم ماضی میں اٹھا رہے تھے۔ خیر سبی میں جو انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے، دھماکہ ہوا ہے، اس حوالے سے بات کریں گے کہ پی ٹی آئی کی ریلی تھی، وہاں پہ بم بلاسٹ ہوا ہے، 5 لوگوں کی جانیں گئی ہیں، پہلے ہی ان بیچاروں کو بڑا کارنر کیا گیا ہے۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے یا کوئی بھی ہے، طاقت ہے ان کے ہاتھوں میں، ہم اس سے کوئی انکار نہیں ہے، لیکن پولیٹیکل پارٹیز کو ٹھیک ہے، وہ جنرل عاصم صاحب نے اس دن کہا کہ اگر جی پاکستان کو کوئی بیچے گا تو ہم چھوڑیں گے پھر اس کو۔ جنرل صاحب آپ جو مرضی کہہ دیں لیکن کانسٹیٹیوشنلی یا پھر باقی چیزوں میں یہ الگ بات ہے کہ پاکستان میں سب کچھ چلتا ہے، کانسٹیٹیوشن میں ہو یا نہ ہو، قانون میں ہو یا نہ ہو، وہ مائٹ از رائٹ والا رول انفارچونیٹلی چلتا ہے، لیکن پاکستانی جو باقی لوگ ہیں، سویلینز جو ہیں، وہ بھی پاکستانی ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی جا کے وہ پاکستان کو بیچے گا یا بیچ سکتا ہے۔ ہاں غلطیاں ہوتی ہیں، وہ سب سے ہوتی ہیں، وہ فوجی جرنیلوں سے بھی ہوئی ہیں، وہ پولیٹیکل لوگوں سے بھی ہوئی ہیں۔ ہاں مانتا کوئی کوئی ہے، مانے سب مانے، بیٹھے اکٹھے، فوجی جنرل بھی ادھر کے ہیں، پولیٹیکل لوگ بھی ادھر کے ہیں،
اور عوام کو بھی جو سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہے اور سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، ان کو بھی اسی طرح کا رائٹ ملنا چاہیے جو ان لوگوں کو ہے۔ ہمارے یہاں تو یہی ہوتا ہے کہ قربانی، گیس مہنگی کرتی قربانی تو دینی پڑے گی، بجلی اب مہنگی کرتی قربانی تو دینی پڑے گی، یعنی اتنی مہنگی ہو گئی کہ جو اگر آپ رینٹ کے گھر میں رہتے ہیں تو اتنا رینٹ نہیں بنتا جتنا آج کل گیس اور بجلی کے بلز آ رہے ہیں۔ سر صرف قربانیاں ایسی تو نہیں دی جاتی، کام بھی آپ ان کو ڈلیور بھی کرنا ہوتا ہے۔ 75 سالوں سے یہی ہے جی قربانی، 1947 سے شروع ہوئی قربانی اور 2024 آ گیا لیکن قربانی، کچھ قربانی یہ اپنے جیبوں کے اوپر بھی تھوڑا سا وہ کرے اور قربانی یہ لوگ بھی اب دیں۔ عوام نے بہت ساری دے دی ہیں، عوام کے اوپر تو ڈنڈا ہوتا ہے، بجلی مہنگی کرنی ہے، پیٹرول اب کہہ رہے کہ 2 دن بعد پیٹرول ہو جائے گا 10 روپے لیٹر، بجلی مہنگی کر دی، کیا چاہتے ہیں یار؟ سانس لینے کا موقع دیں، سب کو اسپیس دیں، اگر دیں گے تو یہ جو فرسٹریشن ہے یہ کم ہوگی، ادروائز یہ لاوا بڑی خطرناک صورتحال اختیار کر رہا ہے۔ میرے خیال میں جو ادارے ہیں، جو طاقتور لوگ ہیں، وہ اس کو بہت بہتر جانتے ہیں لیکن شاید اگنور کر رہے ہیں۔ پہلے بھی اگنور کیا تھا، اس کا نقصان ہم اٹھا چکے ہیں اور اب بھی شاید اگنور کیا جا رہا ہے، اس کا نقصان ہم اٹھا سکتے ہیں۔ خیر اینی وے، ایک بڑی امپورٹنٹ نیوز اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔